अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एमए करंट न्यूज में आपका खैर मकदम है। खबरों के साथ मैं सैयद अहमद अली। आइए नाज़रीन, देखते हैं आज की अहम। निज़ामाबाद एमएलसी मिस के कविता की शख्सियत पर निज़ामाबाद बीजेपी एमपी मिस्टर डी अरविंद की तनकीद पर और बेबुनियाद इल्ज़ामात आयद किए जाने की सीनियर कॉरपोरेटर एम ए क़ुद्दूस नवीद इकबाल ज़िले सदर अक़लियती सेल टीआरएस पार्टी निज़ामाबाद ने शदीद मजम्मत की और कहा है कि सियासी सतह पर बावकार अंदाज में आवाम की खिदमत और तरक्याती व फलाही खिदमात अंजाम देने वाली हर दिल अजीज़ शख्सियत एमएलसी मिस के कविता पर एमपी अरविंद पर आए दिन तनकीद करना, बेहुदा झूठे व गलत इल्ज़ामात आयद करना, किरदार कशी करना अपना वतीरा बना लिया है, जिसकी शदीद मजम्मत की जाती है। सीनियर कॉरपोरेटर डिवीज़न नंबर 58 धावर गली निज़ामाबाद मिस्टर एम क़ुद्दूस नवीद इकबाल ने बीजेपी एमपी मिस्टर डी अरविंद से कहा है कि वो अपने नाजिबा हरकतों से बाज आ जाएं, बसूरत निज़ामाबाद की आवाम उन्हें सबक सिखा लाएगी। इन कायदीन ने कहा है कि एमएलसी मिस कविता के एमपी और अरविंद को निज़ामाबाद शहर में सरेआम चप्पल से मारने की मदाफियत करते हुए कहा है कि निज़ामाबाद के अवाम एमपी अरविंद को चप्पलों का हार पहनाएगी। 10 रुपये चिकन बिरयानी ऑफर रेस्टोरेंट के मालिक को महंगा पड़ा। तफसीलात के बमुजिब आज खम्मम शहर के महल मुस्तफ़ा नगर में वाक़े सरवास इन रेस्टोरेंट वीएस बिरयानी स्पॉट की मालिक उदय भास्कर ने पिछले चंद दिनों से सोशल मीडिया पर अपने रेस्टोरेंट की खूब तशहीर करते हुए 10 रुपये का नया सिक्का लेकर आने वाले तमाम ग्राहकों को सिर्फ 10 रुपये में चिकन बिरयानी ऑफर रखा था। हफ्ते के दिन 10 रुपये में चिकन बिरयानी हासिल करने के लिए आवाम का हुजूम होटल पर उमड़ पड़ा और धक्कम पेल भी हुई और 300 लोगों ने बिरयानी हासिल की। इसके बाद बिरयानी ख़त्म हो गई। वहां पर हालात को देखते हुए खम्मम विन टाउन पुलिस से सीए चट्टी बाबू की क़यादत में पुलिस पहुंचकर हुजूम को मुंतशिर कर दिया और रेस्टोरेंट को मक़फूल करते हुए रेस्टोरेंट के मालिक उदय भास्कर को बगैर पुलिस बंदोबस्त ऑफर रखने पर अपनी तहवील में लेकर खम्मम के विन टाउन मुंतकिल किया और चंद घंटों बाद रिहा कर दिया। शहर हैदराबाद में ट्रैफिक कवानीन पर सख्ती से अमल आवारी को यकीनी बनाने और सड़क हादसात पर काबू पाने के लिए सिटी पुलिस की जानिब से एक अहम फैसला लिया गया है। ट्रिपल राइडिंग और रॉन्ग रूट गाड़ियां चलाने वालों को भारी जुर्माना आयद किए जाएंगे। अगर आप रॉन्ग साइड गाड़ी चलाते हैं तो 1700 रुपये जुर्माना आयद किया जाएगा और अगर आप ट्रिपल राइडिंग यानी मोटरसाइकिल पर 3 लोगों को सवार करते हैं तो 1200 रुपये जुर्माना आयद किया जाएगा। हैदराबाद ट्रैफिक पुलिस ने कहा है कि वो इस माह की 28 तारीख से खुसूसी मुहिम चलाएंगे और कवायद पर अमल ना करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। पुलिस का ख्याल है कि ट्रैफिक कवानीन पर अमल करके जानी नुकसान को रोका जा सकता है। पुलिस ने कहा है कि यह खुसूसी मुहिम और ऑपरेशन सिर्फ ट्रैफिक कंट्रोल और मोटरसाइकिल सवारों की हिफाजत के मकसद से चलाया जा रहा है। तेलंगाना कांग्रेस कमेटी ने पार्टी के सीनियर लीडर एम शशिधर रेड्डी को 6 साल के लिए पार्टी से बरतरफ कर दिया, जिन्होंने जुमे के रोज दिल्ली में बीजेपी कायदीन के साथ अमित शाह से मुलाकात करते हुए बीजेपी में शामिल होने का फैसला किया था। पार्टी डिसिप्लिन शिकने के इल्जामात में शशिधर रेड्डी के खिलाफ कार्रवाई की गई है। तेलंगाना कांग्रेस के ताबीदी कमेटी के चेयरमैन व साबिक वजीर जी चिन्ना रेड्डी ने इस सिलसिले में अहकाम जारी किए। खलीजी ममालिक में फ़ुटबॉल एक मकबूल तरीन खेल है। जो लोग फ़ुटबॉल वर्ल्ड कप देखने कतर पहुँचने से कासिर रहें वो अहबाब और क़ारबा इनके साथ अपने शहर में वर्ल्ड कप के मुकाबले देखने की तैयारियां कर चुके हैं, जिसका आगाज़ आज इतवार को हो रहा है। मुकाबला देखने के लिए आवाम की दीवानगी को देखते हुए तिजारती इदारे फ़ुटबॉल शायकीन के लिए मुख्तलिफ़ सहूलतें फराहम कर रही हैं। एक सर्विस के मुताबिक क़तर में आज से शुरू होने वाले 22वां फीफा फुटबॉल वर्ल्ड कप के आगाज़ पर मुमलिकत में फ़ुटबॉल वर्ल्ड कप के मैच देखने के लिए कैफ़े, रेस्टोरेंट और होटल पूरी तरह तैयार हो चुके हैं। मुमलिकत में कैफ़े, रेस्टोरेंट और होटल अपने सारिफिन को बेहतरीन सहूलतें फराहम करने के लिए इजाफी टीवी और प्रोजेक्टर स्क्रीन नस्ब कर चुके हैं। अमरीकी साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप का ट्विटर अकाउंट बहाल कर दिया गया है। ट्विटर के नए मालिक एलोन मास्क ने इस बात का ऐलान किया। मास्क ने ट्विटर सारिफिन से ट्रंप का अकाउंट बहाल करने से मुताल्लिक सवाल किया था, जिस पर 72% अफराद ने अकाउंट बहाल करने के हक़ में जवाब दिया था, जबकि 48% इसके हक़ में नहीं थे। अवामी राय के बाद एलोन मास्क ने ट्रंप के ट्विटर को बहाल करने का ऐलान किया।
ضلع وقار آباد اننت گیری گھاٹ روڈ پر خوفناک سڑک حادثہ پیش آیا۔ فوری ملی اطلاعات کے مطابق آج ایک آرٹیسی بس گھاٹ روڈ پر بے قابو ہو کر الٹ گئی۔ حادثے کے وقت بس میں تقریباً 70 مسافرین سوار تھے۔ حادثے میں ایک خاتون کی موقع پر ہی موت ہوگی جبکہ متعدد زخمی بتائے گئے ہیں۔ یہ بس وقار آباد سے ٹانڈو جا رہی تھی۔ زخمیوں کو علاج کے لیے ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ شبہ کیا جاتا ہے کہ بریک فیل ہونے کی وجہ سے حادثہ ہوا ہے۔ مشہور و معروف ٹیلی ویژن اداکارہ تبسم، جو اپنے منفرد انداز کی وجہ سے شائقین کے دلوں پر برسا برس تک چھائی رہی، کا انتقال ہو گیا۔ ان کی عمر 78 برس تھی۔ جمعے کی رات اداکار کا انتقال ہوا اور ممبئی میں ان کی تدفین انجام دی گئی۔ تبسم کو قلب پر حملے کے بعد ممبئی کے ہسپتال میں شریک کروایا گیا تھا، جہاں انہوں نے آخری سانس لی۔ اداکارہ کی خواہش تھی کہ ان کی تدفین تک انتقال کی خبر کسی کو بھی نہ دی جائے اور ان کے ارکان خاندان نے اس بات پر عمل کیا۔ حیدرآباد کے حسین ساگر جھیل کے پاس ملک کی سب سے پہلی انڈین کار ریسنگ لیگ کا آغاز ہوا۔ وزیر انفارمیشن ٹیکنالوجی تارک راما راؤ نے انڈین کار ریسنگ لیگ کا رسمی طور پر انجام دیا۔ اس کار ریس میں حیدرآباد کے 6 ٹیمیں حصہ لے رہی ہیں۔ ہر ٹیم میں 2 ہندوستانی اور 2 بین الاقوامی ڈرائیورز شامل ہیں۔ ان میں ایک خاتون بھی ہے۔ شہر میں پہلی مرتبہ ہونے والے فارمولا کار دوڑ کو دیکھنے کے لیے عوام کا ایک ہجوم امٹ پڑا۔ چونکہ یہاں پہلی مرتبہ اس دوڑ کا اہتمام ہو رہا ہے، اس لیے ڈرائیوروں نے بھی احتیاط سے دوڑ میں حصہ لیا۔ اگرچہ ان گاڑیوں کی مکمل رفتار 250 کلومیٹر فی گھنٹے سے ہے، تاہم ہجوم کو پرسکون رکھنے کے لیے ڈرائیوروں نے 140 سے 150 کلومیٹر کی رفتار سے ہی دوڑ میں حصہ لیا۔ عہدیداروں نے بتایا ہے کہ کل رات اتوار کی وجہ سے بہت زیادہ بھیڑ ہونے کی وجہ تھی۔ اصل فارمولا ای کار ریس 11 فروری 2023 کو منعقد ہوگی۔ انڈین ریسنگ کا آج اور کل اہتمام کیا جا رہا ہے تاکہ اصل کار ریسنگ تیاریوں کا جائزہ لیا جا سکے۔ انڈین ریسنگ میں 50% ہندوستانی اور 50% غیر ملکی حصہ لے رہے ہیں۔ کرناٹک پولیس کے سربراہ نے آج کہا ہے کہ ریاست کے ساحلی علاقے منگلور میں گزشتہ روز آٹو رکشہ میں ہوا دھماکہ حادثاتی نہیں تھا، بلکہ یہ ایک دہشت گرد کارروائی تھی جو بڑے پیمانے پر نقصان پہنچانے کے مقصد سے کی گئی تھی۔ ڈی جی پی پروین سود نے کہا ہے کہ سیکورٹی ایجنسیوں کے ساتھ مل کر پولیس اس واقعے کی تحقیقات کر رہی ہے۔ اسی دوران کرناٹک کے وزیر داخلہ ارگا جینیندر نے کہا ہے کہ مرکزی تفتیشی ٹیم اس معاملے میں پولیس کی مدد کر رہی ہے۔ فسادات اور اس کے بعد کی گئی کارروائیوں کو لے کر دہلی پولیس کا ایک بار پھر عدالت کی سرزنش کا سامنا کرنا پڑا۔ دہلی فسادات میں کچھ فسادیوں نے شوہار میں محمد وکیل کے گھر پر حملہ کر کے لوٹ مار کی گئی اور وکیل پر تیزاب سے حملہ کیا گیا۔ یہ انتہائی افسوسناک واقعہ انتہائی منصوبہ بند حملہ تھا جس میں تیزاب سے حملہ کیا گیا تھا۔ اس حملے میں محمد وکیل دونوں آنکھوں سے محروم ہو گئے۔ حملے میں ان کا خاندان کسی طرح بچنے میں کامیاب رہا۔ محمد وکیل کے گھر پر حملے کے سلسلے میں کوئی معاملہ درج نہیں کیا گیا، جسے لے کر دہلی کی ایک عدالت نے دہلی پولیس پر سخت ناراضگی کا اظہار کیا۔ کروڑ مارگ کورٹ نے آج سخت رخ اپناتے ہوئے کر اول پولیس اسٹیشن کو تیزاب حملہ اور محمد وکیل کے گھر پر لوٹ مار کرنے والے شرپسندوں کے خلاف فوری طور پر نامزد FIR درج کرنے کی ہدایت دی۔ معزز جج نے فسادیوں کے خلاف کوئی نرمی نہ برتنے کی بھی ہدایت دی ہے۔ اطلاعات کے مطابق صدر جمعیت العلماء ہند مولانا محمد مدنی کی جانب سے محمد وکیل کی آنکھوں کا علاج کیا جا رہا ہے اور جمعیتوں کی جانب سے ان کے مکان کی تعمیر بھی کی گئی ہے۔ اسی کے ساتھ ناظرین خبرنامہ یہیں اختتام پذیر ہوتا ہے۔ ہمیں ساری ٹیم کے ساتھ اجازت دیجیے اور ہاں سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے اور شیئر کیجیے۔ اسی کے ساتھ ہمیں اجازت